अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं समरी ऑफ पॉलिटिक्स और मैं हूं मोहम्मद इशफाक। इस वक्त कॉल लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मशहूर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हामिद मीर साहब। बहुत शुक्रिया हामिद मीर साहब आपके वक्त के लिए। पहले सवाल की तरफ बढ़ेंगे, क्या आपको साल 2023 जो है वो इलेक्शन का साल नजर आता है? क्योंकि आइन और कानून के अंदर कोई शक नहीं है कि नवंबर या फिर अक्टूबर के अंदर इलेक्शन हो जाने चाहिए। क्या आपको इलेक्शन होते नजर आ रहे हैं? अब आपने एक सवाल में दो सवाल कर दिए हैं। पहला सवाल आपका यह कि क्या 2023 इलेक्शन का साल है, तो मेरा जवाब है यस। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है, ये एक आइनी तकाजा है। साल 2023 में मौजूदा पार्लियामेंट की मुद्दत पूरी हो जाएगी। 12 या 13 अगस्त तक इस पार्लियामेंट को ख़त्म करके नए निगरान सेटअप का ऐलान करना आइनी तकाजा है। और दूसरा सवाल आपका ये है कि क्या इसका तयन हो चुका है, तो ये जो तयन है ये अभी नहीं हुआ, इसलिए कि मुझे हुकूमत की एक बहुत ही ज़िम्मेदार शख्सियत, इतनी ज़्यादा ज़िम्मेदार कि आप बस तसव्वुर ही करें, उस ज़िम्मेदार शख्सियत ने ये कहा है कि अभी ये तो फ़ैसला हमने तो कर लिया है कि इलेक्शन में जाना है हमने, लेकिन अभी हमें ये नहीं पता कि इलेक्शन 2023 में होगा या नहीं होगा। तो ज़ाहिर बात है ये कोई फेडरल मिनिस्टर हैं जो बहुत ही अहम ओहदे पे हैं और मैं इनको बहुत ही अहम करार दे रहा हूँ, क्योंकि इनका ताल्लुक बराह रास्त बहुत से मामलात के साथ है। तो मेरा ख्याल है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी जो काबीना के सीनियर वज़रा हैं उन्होंने माइंड बना लिया हुआ है कि हमने 2023 में इलेक्शन में जाना है, लेकिन शायद उनके इख्तियार में नहीं है या उनको पता नहीं है कि 2023 में इलेक्शन होगा या नहीं होगा, क्योंकि इलेक्शन का ताल्लुक बहुत से दूसरे मामलात के साथ है। जैसा कि एक सबसे बड़ा मामला ये है कि जो 9 मई के जो ज़िम्मेदार लोग हैं 102 के करीब, उनको जल्द अज जल्द सज़ा मिले, उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई जो है वो अगस्त से पहले मुकम्मल हो जाए। तो अगस्त से पहले अगर वो कानूनी कार्रवाई मुकम्मल हो गई तो शायद इलेक्शन 2023 में हो जाएगा, लेकिन अगर ना हुई तो फिर जो हुकूमत के इंतहाई ज़िम्मेदार ज़राए हैं उनका एक ख्याल है कि हो सकता है फिर ये इलेक्शन मार्च 2024 में हो। तो हामिद मीर साहब, इसके अंदर तो एक चीज वाज़ेह नजर आ रही है कि आसिफ अली सरदारी साहब चाहते हैं कि इलेक्शन हो जाए, बिलावल भुट्टो सरदारी साहब चाहते हैं कि इलेक्शन हो जाए, और कुछ लोग जो है वो ये चाह रहे हैं कि 9 मई के जो किरदार थे उनके खिलाफ कार्रवाई हो जाए और फिर जो है ये तमाम चीजें इलेक्शन की तरफ जा पाएंगी। तो इस तरीके से किस तरीके से आपको नजर आ रहा है कि ग्राउंड क्लियर होगा? जो 9 मई के किरदार हैं और बकौल कुछ लोगों के जो मास्टर माइंड हैं, उनको सिर्फ सेटल नहीं करना खान साहब, डिमोलिश करना है। तो ये जो डिमोलिशन का जो प्रोसेस है ये थोड़ा सा लंबा है, क्योंकि उसमें तो बहुत से जो उसमें जो गवाह पेश होंगे, जिनमें जो जब वो गवाह आएंगे तो बहुत से लोगों के 14 तबक रोशन हो जाएंगे। ऐसे ऐसे गवाह आएंगे, वो ऐसे ऐसे बयानात देंगे कि जनाब ये हमारे मौजूदगी में ये मंसूबा जो है बनाया गया, हमारी मौजूदगी में ये इंस्ट्रक्शन पास हुई। उसमें कुछ ऐसे भी लोग आएंगे, बहुत सीनियर लोग जो पिछली हुकूमत में बड़े अहम ओहदों में बैठे हुए थे, कि जब हमने इससे इख्तलाफ किया तो हमें शोकाज नोटिस जारी कर दिया गया। तो वो सारा जो मामला है वो मेरा ख्याल है कि इस वक्त जून का आखिरी हिस्सा चल रहा है, तो जुलाई या अगस्त 2 महीने में वो मुझे लगता है मुश्किल हो जाएगा। मीर साहब, दूसरा मुझे बताइएगा कि जो बाकी सियासी जमातें हैं उसमें किसी एक इत्तेहाद की भी गुंजाइश बाकी नहीं है, तो आपको ये मामलात किस तरफ जाते दिखाई दे रहे हैं? देखें, जिस तरह 2018 के इलेक्शन से पहले मेरे समेत बहुत से लोग, हो सकता है उसमें आप भी शामिल हों, हमें इलेक्शन के रिज़ल्ट का पहले से पता था। तो इसी तरह ये जो अगला इलेक्शन होगा, इसके रिज़ल्ट के बारे में कोई आपको सर्वे वगैरह करवाने की ज़रूरत नहीं होगी। इसका रिज़ल्ट आपको मेरा ख्याल है पहले ही पता होगा, बल्कि मुझे तो शायद अभी से मैं कह सकता हूँ कि मुझे पता है। तो ये इसमें अभी अगर कोई दावा करता है कि मैं अगला वज़ीर आज़म हूँ या मेरी पार्टी का फ़लाँ लीडर अगला वज़ीर आज़म है, तो उनको बड़ी गलत फहमी है। ये इलेक्शन जो है, इस इलेक्शन में एक बहुत ब्रॉड बेस्ड अलाइंस जो है उसको हिस्सा लेना पड़ेगा, और उस ब्रॉड बेस्ड अलाइंस में सिर्फ PDM और पीपल्स पार्टी शामिल नहीं होंगे, उसमें ये जो नई पार्टियां बनाई जा रही हैं ये भी पार्टियां शामिल होंगी, कुछ नेशनलिस्ट पार्टियां जिनका ताल्लुक बलोचिस्तान से है। मीर साहब, इस तरीके से तो इलेक्शन पॉसिबिलिटी होती नहीं है। इलेक्शन का हुस्न ही ये है कि आपके मुखालिफ कोई ना कोई होता है।
اگر پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن میں نہیں آنے دیا جاتا تو دو پارٹیاں پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے آمنے سامنے ہوگی. اور اس تمام سچویشن کے اندر آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ پہلے سے ہی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے نون لیگ اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے ہوں گے؟ ان کو کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑے گی، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ تھوڑے دن پہلے پیپلز پارٹی کے کچھ سینئر رہنماؤں نے کچھ بیانات دیے، پھر انہوں نے ان بیانات کو واپس لیا، قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا کہ شہباز شریف تو مسلم لیگ نون سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم ہیں. تو یہ جو بیان ہے یہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ہے. تو اس بیان میں ساری کہانی جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے. اگر آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ان کو ریڈ لائن بنا دیا گیا ہے کہ جو شہباز شریف کے ساتھ ہوگا تو وہ اگلی حکومت میں بھی ہوگا. بات یہاں پہ آ کے ختم ہو جاتی ہے کہ اگلے وزیر اعظم بھی شاید شہباز شریف ہی ہوں گے. میر صاحب ہمیں بتائیے گا کہ اس تمام صورتحال کے اندر کیا آپ کو نواز شریف صاحب ملک آتے دکھائی دے رہے ہیں اور ان کا سیاسی فیچر آپ کو کیا نظر آ رہے ہیں؟ یہ ایک بڑا مشکل سوال ہے، اس لیے کہ مسلم لیگ نون کے حامی جو ہیں وہ تو صورتحال کو بہت لائٹلی لے رہے ہیں اور ان کا یہ خیال ہے کہ جی بس نواز شریف صاحب کے لیے راستہ کھل گیا ہے، وہ پاکستان آئیں گے اور اس کے بعد سیدھا وہ الیکشن کمپین میں چلے جائیں گے. لیکن ابھی تو خود نواز شریف صاحب کو بھی نہیں پتا کہ الیکشن کب ہوگا. ابھی تو شہباز شریف صاحب کو بھی نہیں پتا کہ الیکشن کب ہوگا. جب ان کو الیکشن کی ڈیٹ ملے گی تو تبھی کو فیصلہ ہوگا نا کہ نواز شریف صاحب نے کب آنا ہے. تو ابھی تو جو ان کے جو قانونی ماہرین ہیں وہ راستے تلاش کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب اگر واپس آتے ہیں تو کیا ان کو اس سے پہلے حفاظتی ضمانت لینی ہے، حفاظتی ضمانت نہیں ملتی تو کیا ہوگا، اگر ان کو ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ انہوں نے گرفتاری دینی ہے تو پھر وہ جیل میں جائیں گے یا کسی ان کے لاہور میں گھر میں سب جیل قرار دیا جائے گا. تو ان کے وکلا جو ہیں جن کے ساتھ میری بات ہوئی ہے وہ بڑے لمبے چوڑے صلاح مشورے کر رہے ہیں. اچھا پھر ابھی تک یہ بھی کلیئرٹی نہیں ہے کہ یہ جو پارلیمنٹ نے ایک ایکٹ پاس کیا ہے، اس ایکٹ کے بعد ان کی جو لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ختم ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، یا ابھی کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ کی ضرورت ہے، ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت ہے، وہ ایک ریکوائرمنٹ ہے یا نہیں ہے. تو بہت سے سوالات ہیں اور اس کا ابھی تک جواب نواز شریف صاحب کو نہیں ملا. یہ تو کلیئر ہے کہ نواز شریف صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن ختم کرنا موجودہ حکومت کی اور اس کے اتحادیوں کی ایک بہت بڑی ترجیح ہے. لیکن جس طرح بہت سی باتوں کے بارے میں ابھی حکومت کو خود کلیئرٹی نہیں ہے، تو اس معاملے میں بھی ابھی تک کلیئرٹی نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کب آئیں گے، کیسے آئیں گے اور الیکشن مہم میں حصہ کیسے لیں گے. آخر میں جاتے جاتے ایک اہم سوال بتائیے گا کہ حامد میر صاحب جو دبئی کے اندر چند دن پہلے ایک ملاقات ہوئی ہے اور تمام لوگ سر جوڑ کر بیٹھے، پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں وہاں پر بیٹھی، ہنگامی اجلاس ہوا، کیا اس اجلاس کا مقصد الیکشن کی نوید تھا اور وہاں پر بیٹھ کر نگران سیٹ اپ کے حوالے سے بات چیت کی گئی؟ اس حوالے سے میں بتائیے گا. آپ اگر برا نہ منائیں، کیونکہ میرے بہت سے جو کولیگز ہیں انہوں نے بہت سی خبریں دی ہیں ان ملاقاتوں کے حوالے سے، تو میں آپ کو اپنے فرسٹ ہینڈ نالج کی بنیاد پہ صرف اتنا بتا سکتا ہوں کہ ان ملاقاتوں میں سے کچھ بہت زیادہ نکالنے کی کوشش نہ ہی ہم کریں تو بہتر ہے، کیونکہ کچھ ملاقاتیں تو ہوئی بھی نہیں ہیں اور بریکنگ نیوز چل رہی ہے کہ وہ ملاقات بھی ہو گئی. تو جن لوگوں کے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں کہ ان کی ملاقات ہوئی اور اس میں یہ طے ہو گیا اور کھانا بھی کھلا دیا ایک دوسرے کو، تو ابھی ایسا کچھ نہیں ہوا. ابھی صرف سلام دعا تک، ہیلو ہائی تک معاملہ جو ہے وہ محدود ہے. بہت شکریہ حامد میر صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. حامد میر صاحب ہمارے ساتھ کال لائن پر موجود تھے اور انہوں نے کھل کر بتایا کہ آنے والے الیکشن کے اندر انہیں کیا ہوتا دکھائی دے رہا ہے. ان کے ترجیح کے مطابق دوبارہ سے شہباز شریف صاحب وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہوں گے اور نواز شریف صاحب ملک میں آ کر الیکشن کمپین کو جو ہے وہ چلائیں گے اور عمران خان صاحب کو کسی نہ کسی طریقے سے الیکشن کانٹیسٹ نہیں کرنے دیا جائے گا. اپنے فیڈ بیک سے میں ضرور آگاہ کیجیے گا. دیکھتے رہیے گا سمری آف پالیٹکس.